वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। इस वक्त हम बात करेंगे कि जो मवेशी मंडी में जानवर मौजूद हैं उनमें एक बीमारी बहुत आम बीमारी हो चुकी है जिसे लैम्पी स्किन के नाम से पुकारा जा रहा है। ये वो बीमारी है जिसमें जानवर के जिस्म पर छोटे छोटे दाने नमूदार होते हैं और वो जानवर जो है वो फिर इस बीमारी के साथ जो है वो कई अरसा तक चलता रहता है। ऐसी बीमारी जानवरों में पैदा तो हो चुकी है और इस वक्त में जो निशानदही भी की जा रही है, बकरा मंडी में जाए आप तो बड़े जानवर जो हैं उनमें ज्यादा ये बीमारी जो है वो इंट्रोड्यूस हुई है। इस बीमारी से निजात के लिए लाइव स्टॉक वालों ने एक बहुत अहम काम सर अंजाम दिया है कि उन्होंने लाहौर के दाखिली और खारजी रास्तों पर लाइव स्टॉक के हवाले से जो है वो प्रॉपर इंतजामात किए हैं। अपने एक जो है वो सेटअप लगाया है जिसमें लाहौर में आने वाले जानवर और जो है वो जो भी जानवर लाए जा रहे हैं उनका पहले चेकअप हो रहा है। इवन के जो बाहर से लाहौर आ रहे हैं और जो लाहौर से फिर जो है वो अंदरून शहर में आ रहे हैं जानवर, उन तमाम का जो है वो चेकअप किया जा रहा है। ये चेकअप नहीं क्यों रहा, सिर्फ अगर कोई किसी जानवर में जो है वो निशानदेही हो रही है कि लैम्पी स्किन है तो उसको दोबारा वापस जो है वो भेजा जा रहा है, बल्कि उसको क्वारंटाइन किया जा रहा है, उसको करंटीना सेंटर में जो है वो रखा जा रहा है। स्पेशली जानवरों के लिए ये करंटीना सेंटर्स जो है वो बनाए गए हैं और करीब ही बनाए गए हैं ताकि जानवरों को वहां रखा जाए और इनके जो मालिक हैं इनको फरोख्त करने की कोशिश ना करें। लैम्पी स्किन एक ऐसी बीमारी है कि जो एक जानवर से दूसरे जानवर में मुंतकिल हो सकती है, लेकिन उसकी एक सबसे बड़ी स्पेसिफिक वजह यह है कि ये अगर कोई मक्खी या मच्छर से तो मुंतकिल हो सकती है। अगर आप दो जानवरों को जो है वो साथ रखें और एक को लैम्पी स्किन की बीमारी हो तो दूसरे को इस तरह से जो है वो बीमारी नहीं लग सकती है, ऐसा माहिरीन का कहना है, डॉक्टर्स का कहना है। लेकिन ये लैम्पी स्किन है क्या, इस पे पूरी जो है वो रिसर्च जारी है। अभी इस पर एक रिपोर्ट तैयार की है हमारे रिपोर्टर साकिब भट्ट साहब ने। जरा वो रिपोर्ट हम चेक कर लेते हैं, उसके बाद इस पे बात करते हैं। आजकल जानवरों में एक बीमारी लैम्पी स्किन के नाम से आम हो रही है। ईद उल अजहा के मौके पर, ईद कुर्बान के मौका पर महकमा लाइफ स्टॉक का अमला पूरी तरह मुतहरिक है और जानवरों को लैम्पी स्किन बीमारी से बचाने के लिए अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा है। इस सिलसिले में लाहौर शहर के दाखिली व खारजी रास्तों पर लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट की तरफ से चेक पोस्टें कायम की गई हैं, जहां पर लाइफ स्टॉक का अमला मुख्तलिफ शिफ्टों में अपनी ड्यूटी अंजाम दे रहा है। इन चेक पोस्टों पर जानवरों को चेक किया जाता है कि इनमें लैम्पी स्किन बीमारी की अलामात तो मौजूद नहीं। अगर किसी जानवर में ये अलामात पाई जाए तो इन्हें करंटीना सेंटर में भिजवा दिया जाता है। इसके अलावा लैम्पी स्किन डिजीज के वैक्सीन सर्टिफिकेट भी चेक किए जाते हैं और शहर में दाखिले से कबल जानवरों पर चीचड़ मार अद्वियात का स्प्रे भी किया जा रहा है ताकि जानवरों को चीचड़ से फैलने वाली बीमारियों से महफूज रखा जा सके। ईद के मौका पर कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए शहर के मुख्तलिफ इलाकों में खसूसी सेल पॉइंट लगाए गए हैं, जहां लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट की तरफ से वेटरनरी कैंप की सहूलियात फराम की गई हैं, जहां लाइफ स्टॉक का अमला इलाज मुआवजा और चीचड़ मार स्प्रे की खिदमात अंजाम दे रहा है। डायरेक्टर लाहौर डिवीजन डॉक्टर मोहम्मद नईम कंवर ने आज मुख्तलिफ सेल पॉइंट्स का दौरा किया, जिनमें शाहपुर कांजरा, NFC बहरिया टाउन और मांगा मंडी शामिल है। उन्होंने ड्यूटी पर ममूर स्टाफ की हाजिरी चेक की और जानवरों को फराम करदा सहूलियात का जायजा लिया। डायरेक्टर लाहौर ने कहा कि लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट का अमला पूरी जानफशानी से अपने फराइज की अदायगी में मसरूफ है ताकि लोगों को बीमारियों से महफूज और सेहतमंद जानवरों की फरामी यकीन बनाई जा सके। नाजरीन, इस वक्त में सबसे बड़ा मसला यही है कि जो जानवर कुर्बानी के लिए मंडी लाए जा रहे हैं उनमें लैम्पी स्किन नामी एक बीमारी जो है वो काफी हद तक नजर आ रही है। मैं ये नहीं कहती कि तमाम जानवरों में नजर आ रही है, बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है, लेकिन इतनी तादाद जरूर है कि जिसको डिस्कस करना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये लैम्पी स्किन जो है वो एक जानवर से दूसरे जानवर में मुंतकिल हो जाती है, मक्खियों के जरिए होती है या मच्छरों के जरिए होती है, तब भी ये बहुत खतरनाक अमल है। क्योंकि वो जानवर जिसे ये बीमारी हो गई है, जैसे एक बच्चे को जो है वो चिकन पॉक्स निकल आते हैं तो दूसरे बच्चों को जो है वो उससे अलग कर दिया जाता है कि वो चिकन पॉक्स जो है ये फैलने वाली बीमारी है। इसी तरह के ये चिकन पॉक्स टाइप जो है वो दाने हैं जिनको लैम्पी स्किन कहा जा रहा है। ये स्किन की बीमारी है, छोटे छोटे दाने जो हैं वो प्रोमिनेंट हो जाते हैं, उससे तकरीबन ऊपर की स्किन तो बिल्कुल खत्म हो जाती है, लेकिन जाहिर है कि अंदर का गोश्त जो होता है जानवर का वो भी खाने के काबिल नहीं रहता है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ लोगों के जानवर खरीदे हुए बेकार हो गए और ऐसा बहुत से लोगों का जो है वो कहना है। लेकिन इसमें जो महकमा लाइफ स्टॉक है उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया है। जगह जगह जो उन्होंने अपना एक प्रॉपर डिपार्टमेंट के हवाले से ये चेक पोस्ट बनाई है जिसमें जानवरों को चेक किया जा रहा है, ये एक अच्छी और बेहतरीन चीज है। इससे होगा ये कि वो जो लैम्पी स्किन वाले जानवर हैं वो अलग कर दिए जाएंगे और जो तंदुरुस्त जानवर हैं उनकी निशानदेही हो जाएगी। और फिर जो ये स्प्रे हो रहा है
जो चीचड़ को मारने का स्प्रे है, ये एक चीचड़ इसको उर्दू में कहते हैं, लैम्पी स्किन को, जो बीमारी जानवरों में इस वक्त आ रही है, तो इसका स्प्रे भी किया जा रहा है ताकि जानवर इससे महफूज रहें। लेकिन ये किस हद तक महफूज है, और ये जानवरों में ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ वक्ती तौर पर जो स्प्रे किया जा रहा है उसमें जानवर महफूज हो और जब आप उसको घर लाएं तो 1 दिन बाद, 2 दिन बाद या 3 दिन बाद जो है वो जानवरों में इस तरह की बीमारी जो है वो प्रेजेंट हो जाए। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं साकिब भट्ट साहब, जिनकी ये रिपोर्ट है, जिन्होंने तैयार की है, हमारे रिपोर्टर हैं, उनसे बात करते हैं। जी साकिब साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया डॉक्टर नबीहा, आपने इन्वाइट किया और बड़ा अहम इशू हम लोग आज डिस्कस करेंगे जी। और ये है जी, आज ईद उल अज़हा का आपको पता मौका है और लाजमी बात है ईद उल अज़हा पे जो जानवर है वो बहुत ज्यादा सेल होता है, क्योंकि बकरा आजकल बड़ा महंगा है, लोगों की पहुंच से दूर है, तो ज्यादा लोग जो वैड़े वगैरह जो हैं, जो बड़े जानवर हैं वो कर रहे हैं, इज्तिमाई कुर्बानी होती है, इज्तिमाई कुर्बानी होती है, वो ज्यादा मतलब कि आम हुई है। अब वो ज्यादा आम हुई है और इस दफा हुआ ये है कि ये बीमारी लैम्पी स्किन जो है, ये जो चीचड़ ये बड़े जानवर में आ रही है, ये बड़े जानवर में आ गई है और ये सबसे पहले ना सिंध में मतलब इंट्रोड्यूस हुई थी, सिंध से, और पंजाब ने बहुत कोशिश की, लेकिन हमारे लोग इतनी एहतियात नहीं करते और उस एहतियात ना करने की वजह से जब सिंध से जानवर यहाँ पे आए और ये ट्रांसफर हो गई, यहाँ आप समझ लें कोई आबो हवा से मच्छर, मक्खी और हशरात जो हैं वो आए हैं, तो लैम्पी स्किन जो है पंजाब में भी अब आम होती नजर आ रही है। लेकिन मैं बहुत मतलब इस चीज में आपको ये मतलब छोटे जानवर में ये चीज नहीं है? हाँ जी, छोटे जानवर में ये चीज नहीं है। हाँ जी। अच्छा, ये सिर्फ बड़े जानवर में है। तो क्या ऊंट में भी है या सिर्फ ये सिर्फ वेड़े और इनमें आ रही है, मतलब ना अभी ऊंट में नहीं है, इनमें अभी आ रही है। और ये जो एक खास मक्खी मच्छर है वो एक वायरस है, ये उस वायरस से वो बैठ के मतलब कि आपको पता है कि कोई मतलब कोई गंदा पानी है या कोई इस तरह का वायरस है, वो वहां से अगर किसी को मतलब आके मतलब काटता है किसी को, जानवर को ऐसे को, तो उससे ये लैम्पी स्किन हो जाता है। अच्छा। और ये बहुत मतलब कि समझ लें कि शिद्दत पकड़ रही है। लेकिन पंजाब में जो लाइफ स्टॉक का डिपार्टमेंट है बहुत उसको खराज तहसीन पेश करने को दिल कर रहा है कि उन्होंने इतना बड़ा कारनामा ईद उल अज़हा के मौके पर उन्होंने बहुत ज्यादा 8-10 से ज्यादा सेंटर्स कायम किए हैं। जो बाहर से आ रहा है उसकी चेकिंग हो रही है, चेकिंग में जो निकलता है उसको करंटीना सेंटर भेजा जा रहा है, जो है वहां से स्प्रे करके गाड़ियां निकल रही हैं। उसके बाद जब आप मवेशी मंडी में आ जाते हैं तब भी जो है गाड़ी जो स्प्रे का मामला है वो सारे देखिए, बड़े जानवर की स्किन तो बिल्कुल क्लियर होती है, बिल्कुल उसके ऊपर तो कोई भी निशान होगा या कोई भी दाने होंगे, कुछ भी होगा, वो तो सामने ही दिख जाएगा कि ये बीमार है, या जो है वो उसके दांतों से भी जो है वो चेक किया जाता है, डॉक्टर जो है वो इनके जानवरों के मुंह खोल कर भी ये बीमार तो नहीं है। वहां पे डॉक्टर्स हैं, हाजिर सर्विस वहां पे मौजूद हैं डॉक्टर्स, वो पूरे हर जानवर को चेक करते हैं, चेक करके जानवर अंदर आता है, इसको कोई बीमारी तो नहीं है, कोई ऐसी चीज तो नहीं है जिसकी वजह से दूसरे बीमारी जो है दूसरों में ट्रांसफर हो जाए। वो अगर वो उसकी क्लियरेंस मिलती है, जिस तरह अभी आपको बताया कि ये सर्टिफिकेट मिलता है हर जानवर को, ठीक है, हर जानवर को सर्टिफिकेट देंगे और सर्टिफिकेट के बाद फिर वो जानवर जो है मंडी में फरोख्त के लिए जो अपना जानवर लेने जा रहे हैं वो सर्टिफिकेट के साथ उसको खरीदे, मतलब वो पूछ सकते हैं इस चीज के बारे में। और जो जानवर लेने जा रहा है ना उसके लिए सहूलत मैसर की गई है डॉक्टर्स की, वहां पे वो जाके लाइफ स्टॉक वालों से ये बात कर सकता है कि ये मैंने जानवर खरीदना है, आप इसको चेक करके बता देंगे इसको कोई बीमारी तो नहीं है। अगर कोई बीमारी है तो मैं इसको मतलब क्योंकि लाजिमी बात है व्यापारी काफी दफा ना झूठ बोल देते हैं इस चीज में, लाजिमी बात है वो लेके आए तो उनका मतलब होता है कि ये चीज बिक जाए, ये मतलब हमने वापस नहीं लेके जानी। तो उस पे मतलब कि डॉक्टर्स वहां पे लाइफ स्टॉक वाले बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, उनका पूरा स्टाफ इस वक्त यानी कि आप समझ लें कि एक्टिव है। जिस तरह मतलब महाज पे मतलब एक जंग लगी होती है और एक्टिव है ना, ये पूरे लाहौर पूरे पंजाब में आपको मैं बता रहा हूँ ये एक्टिव है मतलब सारे, और पंजाब पूरे को कवर कर रहे हैं कि यहाँ पे लैम्पी स्किन जो है कम से कम पहुंचे। लेकिन बहरहाल वो आपको पता है कि जिस तरह का हमारा ट्रीटमेंट है जो भी है सिस्टम, थोड़ा बहुत तो आपको पता फर्क आ जाता है। लोगों की ये मैं समझता हूँ बद एहतियातियां हैं, ये बात एहतियाती है कि लोगों को पता भी है कि ये बीमारी वाला जानवर है, फिर भी उसको लेकर आ रहे हैं, उसको लेके आ रहे हैं और सेल कर रहे हैं, मतलब कि आप समझ लेंगे कसम खा के सेल कर रहे हैं जिसको कोई बीमारी नहीं है। अब वो भी और पता होता है व्यापारी को अपने जानवर के बारे में पता होता है, जैसे माँ को अपने बच्चे के बारे में पता होता है ना कि इसको क्या प्रॉब्लम है, ये कहाँ पर जो है वो जिद करता है, क्या करता है। इस तरह व्यापारी जो है ना वो अपने जानवर के बारे में बच्चों वाली कैफियत होती है, बिल्कुल उनको पता होता है कि एक बकरा जो है ये गाय बैल जो है जो उन्होंने पाल पोस के बड़ा किया होता है, उनको आइडिया होता है उस चीज के बारे में, क्या बीमारी है, इसको क्या मामला है, मतलब कोई भी नहीं, लेकिन ये बहरहाल फरोख्त करने। अच्छा, हमें अभी ज्वाइन किया है डीजी रिसर्च लाइव स्टॉक डेयरी डिपार्टमेंट पंजाब डॉक्टर अब्दुल रहमान साहब ने। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत शुक्रिया आपने हमें ऑन कॉल ज्वाइन किया। जरा बताइएगा कि लैम्पी स्किन वाली जो बीमारी है जो बड़े जानवरों में इस वक्त प्रोमिनेंट हो चुकी है
اور خاص طور پر جو ہے وہ لائف اسٹاک نے اس پہ بہت اہم کردار ادا کیا ہے کہ جگہ جگہ جو ہے وہ ان کو چیک پوسٹ بنا دی گئی ہے کہ جانوروں کو چیک کیا جائے گا. پہلے تو اس لمپی اسکن کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں آگاہ کر دیجیے ہمارے ناظرین کو, اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر ہم لائف اسٹاک کی جو ہے وہ کارکردگی کے حوالے سے بات کرتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی یہ جو لمپی اسکن ڈیزیز ہے جی یہ ایک وائرل بیماری ہے اور یہ ایک گروپ ہے وائرس کا, پاکس وائرس اسے کہتے ہیں. اچھا. کیپری پاکس وائرس جی, جس سے یہ اس کا تعلق ہے. اس میں 3 قسم کے وائرس ہوتے ہیں, ایک شیپ پاکس ہے, ایک گوٹ پاکس ہے اور ایک لمپی اسکن ڈیزیز ہے جو یہ بڑے جانوروں میں ہم دیکھ رہے ہیں. جی یہ بات واضح رہے کہ ہمارے پاکستان میں کسی صوبے میں بھی لمپی اسکن ڈیزیز کا کوئی کلینیکل کیس بفلو میں نظر نہیں آیا. اچھا. البتہ یہ کیٹل کے اندر جس سے مراد میری گائے اور بیل ہے جی, ان میں یہ بیماری نظر آئی ہے. ٹھیک ہے. تو لیکن یہ کوئی نئی بیماری صرف پاکستان میں نہیں آئی, یہ ایک قدیمی بیماری ہے. یہ سب سے پہلے زمبابوے میں 1929 میں یہ سامنے آئی تھی. ٹھیک ہے. تو اب یہ صورتحال ہمارے پاکستان میں بھی ہے. ہمارے یہاں پہ سب سے پہلا پنجاب میں جو کلینیکل لیبارٹری کیس کنفرم ہوا ہے جی, وہ 13 مارچ 2022 کو کنفرم ہوا ہے. ٹھیک ہے. الحمدللہ لائف اسٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ پنجاب نے اپنا ایک ہنگامی منصوبہ قبل از وقت تیار کر لیا تھا جو ہمارے پیش نظر تھا کہ سندھ میں یہ بیماری چل رہی تھی. صحیح. تو اس منصوبے کے تحت ہم نے ذمہ داریاں لگا دی تھیں اور مختلف ورکنگ گروپس بنا دیے تھے. ٹھیک ہے. ہم نے اس حوالے سے سب کو اپنا TOR دے دیا تھا. جی بالکل. اور ہم نے ہر ایکٹیویٹی چاہے وہ ڈیزیز کے ڈائگنوسس کی ہو, چاہے وہ ویکسین پروڈکشن کی ہو جی, اور چاہے ویکسین کی ٹرانسپورٹیشن یا چاہے ویکسینیشن کی ہو, ہم نے ہر حوالے سے اس بیماری کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے اپنا ہنگامی منصوبہ بنا لیا. ٹھیک ہے. آپ نے پہلے ہی لائے عمل تیار کر لیا تھا. جی پہلے لائے عمل تیار کر لیا تھا. ٹھیک ہے. اس میں جو چیدہ جو باتیں ہیں وہ یہ ہیں جی کہ ہم نے ڈیزیز رپورٹنگ کو انکریج کیا. ٹھیک ہے. ہم یہ سمجھتے تھے کہ جتنی زیادہ بہتر طریقے سے ڈیزیز رپورٹ ہوگی اتنا افیکٹولی ہم کنٹرول کر پائیں گے. صحیح. تو ہم نے ہمارا ایک ٹول فری نمبر ہے 080009211. ٹھیک ہے. جس کے اوپر کوئی بھی فارمر یا کوئی بھی اس سے متعلقہ شخص اس نمبر کے اوپر فری کال جو ہے وہ کر سکتا ہے جی. اور پھر وہ کال ایک سسٹم کے اندر چلی جاتی ہے جہاں سے ہمارے محکمے کے جو متعلقین سٹاف ہے جی وہ اس کے اگینسٹ جو ہے ایز پر SOP جو ہے وہ پروسیڈ کرتا ہے. اوکے. مزید یہ کہ ایک ہم نے اینڈرائڈ بیسڈ ADRS فارمر ایک ایپ بھی ڈیولپ کر لی. ٹھیک ہے. پہ فارمر جو ہے وہ کسی بھی بیماری صرف لمپی اسکن ڈیزیز نہیں, ٹھیک ہے, کسی بھی بیماری کے بارے میں وہ رپورٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلا کام ڈیزیز رپورٹنگ کو ہم نے انکریج کیا ہے. ٹھیک ہے. جب یہ ڈیزیز ہمارے سسٹم میں آ جاتی ہے تو دوسرا کام ہم نے یہ کیا کہ پنجاب ایک خوش قسمت صوبہ ہے جس کے پاس اپنا ایک ویکسین پروڈکشن سینٹر ویٹرنری ریسرچ انسٹیٹیوٹ لاہور میں قائم ہے. ٹھیک ہے. جہاں پہ ہم نے اپنی تحقیق کے نتیجے میں لوکل ویکسین پروڈیوس کرنا شروع کر دی. آج تک ہم تقریباً 2 ملین سے زیادہ اس ویکسین کی ڈوزز جو ہے وہ تیار کر چکے ہیں, جن میں سے تقریباً 1.82 ملین ڈوزز ہم تمام صوبہ پنجاب کے 36 اضلاع میں تقسیم کر چکے ہیں. ٹھیک ہے. اور ان 1.82 ملین ڈوزز میں سے 1.6 ملین ڈوزز جانوروں کو لگ بھی چکی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ ایک بڑا پھر یہ ہے کہ ہم نے فارمر میں کریٹ کیا تاکہ فارمر کے درمیان کوئی پینک نہ پھیلے اور وہ پریشان نہ ہو. ہم نے اسے بتایا کہ یہ ایک وائرل بیماری ہے جس کا ویکسینیشن کروا. ویکسینیشن اس کی جو ہے وہ بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ایک اور چیز جو ہے وہ مجھے بتائیے گا کہ اس کا جو خاص طور جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے میڈم. جی میں آپ سے یہ سوال کر رہی تھی کہ یہ لمپی اسکن جو بیماری ہے کیا صرف جو ہے وہ اس کی ویکسین دینے سے یہ بیماری ختم ہو جاتی ہے؟ اگر کسی جانور میں یہ تصدیق ہو گئی کہ اس کو یہ بیماری ہے یا چلیں کوئی بھی بیماری ہے تو پھر اس جانور کا کیا کر رہے ہیں, اس کو کہاں بھیجا جا رہا ہے؟ وہ کرنٹائن سینٹر جو آپ لوگوں نے بنائے ہیں ان میں تمام جانوروں کو الگ الگ رکھا جا رہا ہے, کیسے وہاں کی کیا اسٹریٹجی ذرا وہ بھی بتا دیجئے. جی میڈم میں آپ کو بتاتا ہوں.
सूरत-ए-हाल ये है कि जो एनिमल अफेक्ट हो जाता है लंपी स्किन डिजीज से जी उसको वैक्सीन नहीं लगाई जा सकती। अच्छा ठीक है जी वो तो जो बचाव के लिए जानवर हमारे लगाएंगे। सिस्टम में जी जिस जानवर को ये बीमारी लग जाती है हमारा प्रोटोकॉल ये है कि उससे 2 to 5 किलोमीटर रेडियस तक कैटल हैं हम उन्हें वैक्सीनेट कर देते हैं ताकि वो वायरस उसी एरिया में ही कैप्चर हो जाए। मजीद ये कि जानवर मुतासरा होता है क्योंकि उसे बुखार हो जाता है, उसके जिस्म के ऊपर ज़ेरे जल्द गिल्टियां बन जाती हैं जी। तो हम उसे सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं, बुखार की अद्वियात को इंजेक्शन लगाते हैं। अच्छा। और उसको एंटी एलर्जिक मेडिसिन देते हैं जिससे ये जानवर अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये भी ऑब्जर्वेशन है कि 4-5 रोज के अंदर खाना पीना शुरू कर देता है। अच्छा। और उसकी दूध की जो पैदावार जो है वो दोबारा बहाल होना शुरू हो जाती है। ठीक है। तो इसलिए इसके लिए अलहदा क्वारंटाइन महकमा नहीं कर रहा जी। अलबत्ता जो फार्मर हजरात हैं हम उन्हें गाइड ये करते हैं कि आप इस जानवर को अलहदा कर लें ताकि ये जानवर से डायरेक्ट पहली बात ये कि जानवर से डायरेक्ट जानवर को बीमारी नहीं जाती। अच्छा। इनफैक्ट दरमियान में मैं यही सवाल आपसे करने लगी थी जी। जो चिचड़ियां हैं, जो मक्खियां हैं या जो मच्छर हैं जी बिल्कुल ठीक। मुतअस्सिरा जानवर को काट के वो वायरस दूसरे जानवर तक पहुंचाते हैं जैसे मलेरिया में होता है। मलेरिया में होता है ठीक है। इसलिए हम लोग कहते हैं ये जानवर जरा आइसोलेशन में दूर रहेगा तो वहाँ की मक्खियां मच्छर दूसरे जानवर को मुतासर नहीं करेंगे। ठीक है बिल्कुल सही है। तो डॉक्टर साहब अभी तक पंजाब में कितने केसेस जो है वो सामने आ चुके हैं लैम्पी स्किन के? जी आप मुझे लिसन कर पा रहे हैं जी? जी मैं कह रही हूँ कि अभी तक पंजाब में कितने जानवर जो है वो लैम्पी स्किन के आप लोगों ने डायग्नोसिस कर लिए हैं? आवाज कट रही है मेरे ख्याल में शायद। आवाज कट रही है। अभी आपको मेरी आवाज क्लियर आ रही है? जी आप क्लियर आ रही है। जी डॉक्टर साहब ये बताइएगा पंजाब में इस वक्त कितनी तादाद में लैम्पी स्किन के जानवर जो हैं वो डायग्नोसिस हुए हैं? जी हमारे पास मैं वाजे करता जाऊं कि हमारे पास तकरीबन 14.6 मिलियन कैटल है जी। इनमें से सिर्फ 10,711 जानवर मुतासिर हुए हैं। अच्छा। और ये भी मैं वाजे कर दूं कि ये ओवरऑल पॉपुलेशन का 0.07% बनता है। ठीक है। और ये 10,700 एनिमल में से 8,839 एनिमल जो है वो रिकवर भी कर चुके हैं। ठीक है। जो परसेंटेज है वो मोर देन 80% है। तो ये बड़ी हौसला अफजा बात है। ठीक है। और एक और बात भी मैं अपने सामीन के नॉलेज के लिए वो बता दूं कि शराब बहुत कम है, इससे बिल्कुल परेशान नहीं होना। सही है। आज तक इन 10,711 एनिमल में से सिर्फ 52 एनिमल जो है उनकी मॉर्टेलिटी हुई है। अच्छा। जो हार्डली 0.5% बनती है। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जो इस बीमारी का शिकार हो चुके हैं जानवर वो रिकवर कितने दिनों तक हो जाते हैं और रिकवर होने के बाद क्या वो दोबारा पहले जैसे सेहतमंद जानवर जो है वो दिखते हैं और क्या फिर वो मार्केट में जो है फरोख्त किए जा सकते हैं? ये कितने दिन का प्रोसेस है एक जानवर के लिए और कितने दिन बाद जो है वो जानवर दोबारा से जो है वो सही हो जाता है? जी आवाज आ रही है डॉक्टर साहब आपको? जी डॉक्टर साहब आप मुझे सुन सकते हैं? चले आपकी कॉल जो है ड्रॉप हो गई। देख लीजिए अगर डॉक्टर साहब की दोबारा कॉल जो है वो हमें मिल जाए तो हमें इस सवाल का जो है वो जवाब लेना चाहूंगी और अगर नहीं तो फिर हमारे जो रिपोर्टर हमारे साथ मौजूद हैं हम जो है वो उनसे बात करते हैं। आपने सुना साकिब साहब, तो आप मुझे जरा बताइएगा इस हवाले से कि आपके पास जो है वो कोई इन्फॉर्मेशन है इस चीज। देखिए वो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि ये इस बीमारी से जानवर बिल्कुल ठीक हो जाता है और चंद दिन बाद जो है वो खाने पीने लग जाता है 3-4 दिन बाद। तो देखिए अगर 3-4 दिन बाद जो है वो ये खाने पीने लग जाता है तो ये दाने भी दूर होने शुरू हो जाते होंगे स्किन से। जाहिर है कि जब एंटीबायोटिक दी जा रही है उसको और बुखार की अद्वियात जो है उसको दी जा रही है तो वो ठीक हो रहा है, तो उसके बाद जो है वो इसको सेल किया जा रहा है। ऐसे भी कुछ जानवर जो है वो मार्केट में अवेलेबल होंगे? अच्छा अभी तो ये उन्होंने बताया ना कि अभी 2022 में इसको मतलब कि ये आई है बीमारी और 2022 में आपको पता है कि अभी ईद उल हिसाब पहली दफा मतलब 2022 में आई है। तो इसका ये है कि 10 से 12 दिन में ना जानवर अपना रिकवरी शुरू कर देता है। 10 से 12 दिन में ये रिकवर होना शुरू कर देता है। तो वो फिर आपको पता है डिपेंड है कि जिस तरह एक बच्चा है वो रिकवरी मतलब तेज कर लेता है या कभी थोड़ी कर ले या ज्यादा दिनों में कर ले, वो उसमें इम्यूनिटी सिस्टम पे डिपेंड करता है। लेकिन 8 से 10 दिन में ना ये रिकवरी शुरू हो जाती है। एक बच्चे को भी बुखार हो जाए तो वो उसकी इम्यूनिटी सिस्टम डाउन हो जाती है ना, बेचारे से उठा नहीं जा रहा, फिरा नहीं जा रहा, खाना पीना नहीं खाया जा रहा, नहीं जा रहा।
تو اس کی وجہ سے وہ مطلب کہ یہ جب آپ سمجھ لیں کہ یہ 10-12 دن بعد صورتحال ہے. ہاں بالکل جانوروں کی بھی اسی طرح ہی ہے کہ انہوں نے کھانا پینا ہے تو طاقت آنی ہے نا, 10-12 دن بعد آپ سمجھ لیں یہ اپنی پاور میں واپس آنا شروع ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد پھر آپ جب وہ فارمر دیکھتا ہے جس کا یہ ہے کہ بھئی اب یہ بالکل ایلیجیبل ہو گیا تو پھر دودھ شود یا جو بھی سسٹم ہے وہ اس کا کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک ڈاکٹر صاحب نے یہ بات آپ کو ابھی شاید آپ نے پوچھی نہیں ہے, انہوں نے بتائی نہیں, ایک بات ہے کہ سندھ میں یہ جو ویکسین بتا رہے ہیں یہ انہوں نے کروڑوں روپے کی امپورٹ کی ہے سندھ والوں نے. جی ہاں جی, اور لاہور پنجاب میں اس کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ پنجاب نے یہ ویکسین خود بنائی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے. اور کہہ تو رہے ہیں کہ پنجاب میں پہلے سے ہم نے لائے عمل تیار کر لیا اور اس سے نمٹنے کے لیے جو ہے وہ ہم نے اپنی ساری اسٹریٹجیز جو ہے وہ پلان کر لی تھی. ویکسینیشن کا انہوں نے بتایا کہ ہم نے یہ ویکسین جو ہے وہ پراپر طریقے سے تیار کی ہے اور جانوروں کو جو ہے وہ لگائی بھی جا رہی ہے. بالکل, اور سندھ میں یہ اپنا کاسٹ پہ دی گئی ہے اور یہاں پہ فری آف کاسٹ دی گئی ہے, ہر فارمر کو پہنچائی گئی ہے. ان کی ٹیمیں ایک دم متحرک ہوئی ہیں اور بالکل ساری طرف. لیکن بہرحال آپ کو پتا ہے جو آج کل ایٹماسفیئر ہے, میں پھر بندوں کو ہی دوش دوں گا جو یہاں پہ ہیں کہ جی وہ ادھر کے ادھر جانور کر لیتے ہیں, ادھر سے ادھر آ جاتے ہیں. آپ کووڈ کو دیکھ لیں, کووڈ دوبارہ سے سر اٹھا رہا ہے. کووڈ آیا کس طرح آیا؟ باہر سے آیا نا, باہر سے آیا, اور ہماری نااہلی کی وجہ سے آیا کہ ہم نے چیکنگ نہیں کی, ہم نے اس کو جو ہے پراپر نہیں دیکھا. یہ اب لیمپی اسکن جیسی جو ہے وہ بیماری آ گئی, کہاں اوپر سے آ گئی. ظاہر ہے کہ وہ جانور جو ہے وہ کہیں سے انٹر ہوئے ہیں پنجاب میں, تو یہ پنجاب کے جانوروں کو انہوں نے جو ہے وہ افیکٹ کیا ہے نا, ورنہ تو اتنی زیادہ ٹینشن کی ضرورت ہی کوئی نہیں تھی. یہ اصل پرابلم جو ہے نا وہ وہاں آ رہی ہے جہاں پہ آپ چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھتے, جہاں پہ آپ صورتحال کا پورا جو ہے وہ جائزہ نہیں لیتے, وہاں پر جہاں پر آپ نے جو ہے وہ غفلت برتی وہیں پہ آپ نے معاملات خراب کر دیے. یہاں پہ لیک آف نالج ہے کہ مطلب ایک بندے کے پاس اگر 10-12-20 بھینسیں ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ سندھ میں یہ بیماری ہے, تو سندھ سے جانور پھر پنجاب میں کیسے انٹر ہوئے؟ ہاں یہ مطلب چیکنگ ہونی چاہیے نا. یہ کسی کے پاس 10-15-20 جانور ہوتے ہیں نا تو وہ یہ کہتا ہے کہ ایک کو ہوئے ہیں نا, تو وہ یہ احتیاط نہیں کرتا کہ میں یہاں پہ سپرے کروا لوں, میں لائف سٹاک والوں کو بلا لوں, ان کو انفارم کر دوں. جیسے انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ ٹول پلازا نمبر ہے. دیکھیں اس کو ہر بیماری سے بچانے کے لیے جن کے وہ جانور ہوتے ہیں, جب آپ ان کو اچھا کھاتے کھلاتے پلاتے ہیں, ان کو بڑا کرتے ہیں, تو ویکسینیشن بھی ضروری ہوتی ہے. کیونکہ جب جانور بیمار ہوتا ہے تو وہ اس کو سمپل دوائی دینے سے, ایون کہ میں نے تو بڑا یہ بھی سنا ہے کہ جو بچوں کو جو ہے وہ سیرپ دیا جاتا ہے بخار کے لیے, وہی جو ہے وہ جانوروں کے لیے بھی اکثر جو ہے استعمال کیا جاتا ہے. زیادہ کر دیتے ہیں, وہی چیز ہے, مطلب جاندار چیز ہے نا. میں چاہوں گا کہ ان کی بھی احتیاط اسی طرح ہی ہونی چاہیے. لیکن لوگ نا ایک بیماری ہوئی ہے ایک جانور کو, اس کو بجائے علیحدہ کرنے کے, لائف سٹاک والوں کو بلانے کے, انہوں نے بھی بتایا کہ ٹول فری نمبر ہے. یہ تو دیکھیں ایک جو بندہ پڑھا لکھا نہیں بھی ہے جس کا جانور ہے, اس کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اس کو بیماری ہے تو اس کو میں نے دوسری جگہوں سے الگ رکھنا ہے, ایون کہ انسانوں سے بھی اور جانوروں سے بھی الگ رکھنا ہے, تاکہ یہ جانور جو ہے وہ جب تک ٹھیک نہیں ہو جاتا تب تک اس کو دوسرے جانوروں میں نہ لے جایا جائے. لیکن زبردستی کہ اپنا لالچ سامنے ہے ایسے بیپاریوں کا کہ ہم جو ہے وہ عید سے پہلے پہلے یہ جانور جو ہے وہ نکال دیں. ایکچولی وہاں پہ جو ڈاکٹر ہے نا, وہ جس طرح کہتے ہیں کہ جانوروں کے ڈاکٹر ہیں, وہ ڈاکٹر نہیں ہے نا, وہ جس طرح ڈسپینسر ٹائپ نہیں ہوتے, اس طرح کے ہیں. اس کو بلا لیا, اس کو بلا لیا, اس کو جو سمجھ میں آیا, کیونکہ جدت نہیں ہے نا, جب اس نے اگر کوئی ڈگری لی ہوگی تو اس کو پتا ہوگا نا کہ اس کو اس طرح ڈیل کرنا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ لائف سٹاک والوں کا پنجاب میں بہت ہولڈ ہے, یہ ہر بندے کے پاس پہنچتے ہیں. دیکھ لیں داخلی خارجی راستوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو کوئی ایسا جانور انٹر نہیں ہو سکتا. اور اگر کوئی بیماری جو ہے وہ کسی نکل آتی ہے کسی جانور میں تو اس کو فوری طور پہ وہیں پہ ایکشن ہے اس کا. اور میں اپنے مطلب کوہ نور چینل کے توسط سے, آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ میسج دوں گا کہ کم از کم لائف سٹاک والوں کے ساتھ رابطہ رکھیں, رابطے میں رہیں, اور رابطے میں رہیں. ان کا ٹول فری نمبر ہے, آپ کو مطلب اس کی کال بھی نہیں پڑنی, آپ نے ٹول فری نمبر پہ کال کرنی ہے, ان کی ٹیم نے آ جانا ہے, آپ اس کو بتائیں, سپرے کروائیں. اور میرا خیال ہے یہ سپرے ایک دفعہ نہیں ہونا چاہیے, بار بار ہونا چاہیے. اس میں جو ہے نا وہ مطلب کہ غفلت نہیں برتنی چاہیے, اور صاف ستھری جگہ پر رکھیں. صاف ستھری جگہ پہ رکھیں. یہی جانور ہے, اسی کا دودھ ہم نے پینا ہے, اسی نے آنا ہے, ہم نے اس کا گوشت بھی کھانا ہے. تو یہ اینڈ آف دی ڈے نقصان ہمیں ہی پہنچائے گا نا, نقصان انسان کو ہی پہنچائے گا, نقصان انسان کو ہی پہنچائے گا. تو ہم نے انہیں کافی مطلب ان میں نا بہت زیادہ احتیاط چاہیے, کوئی ایجوکیشن چاہیے. کر رہے ہیں یہ, لیکن یہ کہ آہستہ آہستہ لوگ جو ہے نا غفلت چھوڑ ہی دیں گے. میرا خیال ہے کہ کر رہے ہیں. اعتدال کے ساتھ چلنا بہت بہترین ہے, اعتدال کے ساتھ گوشت کھانا بھی بہترین ہے, لیکن جو اس چیز کی بھی آپ کوانٹٹی بڑھا دیں گے اپنی لائف میں, وہ چیز آپ کو ڈسٹرب کرنا شروع کر دے گی. وہ چاہے کھانا ہو, وہ چاہے آپ کا کوئی جو ہے وہ آپ کی کوئی بھی رسپانسبلٹی ہو, یا آپ کچھ چاہتے ہو, آپ کی خواہش ہو, تو جس چیز کی بھی آپ مقدار بڑھائیں گے نا زندگی میں, وہ آپ کو بڑا پیچھے لے جائے گی, اور اس کی وجہ سے آپ مینٹلی بھی ڈسٹرب ہو جائیں گے اور آپ کی صحت بھی خراب ہو جائے گی. اعتدال بہت ضروری ہے. بالکل بیلنس ڈائٹ جو ہے وہ آپ کے لیے ضروری ہے. گوشت ضرور کھائیں, لیکن اعتدال کے ساتھ کھائیں. ایسے نہیں کہ بس عید پہ ہی ملنا ہے گوشت, اس کے بعد ملنا ہی نہیں ہے, اتنے فریزر بھر لینے اتنے عرصے تک. غریبوں کا حصہ ہے, اصل میں یہ قربانی جو ہے وہ غریبوں کے لیے ہے, ان کو بانٹیں.
اس پر بھی ہم اسپیشل ایک جو ہے وہ پروگرام کریں گے. اور بلکہ یہ پیغام بھی ہے کہ آپ جب ابھی بھی جانور دیکھیں نا, ابھی بھی مجھے ابھی یہاں پہ بیٹھے تھے ہم لوگ کو پتہ لگا کہ جی 1.5 لاکھ کا جانور لے کے آئے اور دوسرے دن اس کو مطلب کہ لیمپی اسکن ہو گیا. ایسا نہیں ہے, یہ وہاں سے لے کے ہی اس طرح آئے ہیں اور وہ احتیاط نہیں, ابھی بھی احتیاط نہیں ہے, دیکھا نہیں نہ گیا, اس کو دیکھا نہیں گیا. رات کو گئے ہیں, رات کے ٹائم دیکھا, جانور پسند آیا, ریٹ ہوا, لے آئے. لیکن میں واقعی اس چیز کو کہوں گا کہ لائف سٹاک والے نے وہاں پر اپنا لگایا ہوا ہے, اسٹال لگایا ہوا ہے, وہاں پہ جائیں, ڈاکٹر کو دیکھیں, وہاں پہ تسلی کریں, ان سے کوئی سرٹیفکیٹ لیں, پھر جانور خریدیں. آپ اتنی محنت کر کے پیسے کما رہے ہیں اور پیسے سے وہ قربانی کر رہے ہیں اور قربانی کا فریضہ ادا کر رہے ہیں, تو قربانی بعد میں پتہ لگے کہ جی ایک تو قربانی ضائع چلے گی, اوپر سے آپ کی عید بھی خراب. قربانی کے لیے بہترین جانور جو ہے وہ ہونا چاہیے, کیونکہ قربانی جو ہے وہ اللہ کے نام کے لیے ہوتی ہے. قربانی ایک ہمارا فرض ہے جو ہم نے ادا کرنا ہے, اور قربانی اصل میں کی اس لیے گئی ہے تاکہ وہ لوگ جو صاحب استطاعت نہیں ہیں, جن کو سارا سال گوشت نہیں کھانے کو ملتا, ان کو ہم گوشت کھلا سکیں. ہم تو ہر جگہ جا کے ہوٹلوں میں ادھر ادھر جب آرڈر کر سکتے ہیں, گوشت کھا سکتے ہیں. ہم اپنے لیے جو ہے وہ اگر حصہ نہیں بھی رکھیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا. مستحق جو لوگ ہیں ان کو موقع مل جاتا ہے کہ وہاں پہ اور اپنا تازہ جانور, صحیح صحت مند جانور خریدیں. دھیان سے دیکھ کے, ڈاکٹر سے چیک اپ کروا کے اس کو ویکسینیٹ کروائیے, اس پہ سپرے کروا کے اسپیشلی جو ہے وہ لے کر آئیں. اور بہت زیادہ جو ہے وہ بچوں کو نہ جانوروں کے جو ہے وہ قریب جانے دیں, یہ ذرا احتیاط رکھیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بچوں میں بھی اس وقت میں وائرل انفیکشن بہت زیادہ پھیل رہا ہے, بخار کے حوالے سے بھی. اس پر بھی میں نے پروگرام کرنا ہے. یہ 2 ٹاپک اسپیشلی ہیں جو کل انشاءاللہ جو ہے پرسوں اس پر بھی جو ہے وہ بات کریں گے. تو ابھی تو ہم لیمپی اسکن کے حوالے سے بات کر رہے تھے, تو اپنے جانور کو خریدتے وقت احتیاط رکھیں اور ڈاکٹر سے چیک اپ کروا کے اس کو گھر لے کر آئیں, تاکہ لیمپی اسکن جیسی یا کوئی اور ڈیزیز جو ہے وہ جانور کو نہ ہو, اور آپ اللہ کی راہ میں جو قربانی کر رہے ہیں وہ قبول بھی ہو, اور کھانے والا جو ہے وہ صحت مند بھی رہے, بیماریوں سے محفوظ بھی رہے. اسی کے ساتھ بہت شکریہ آپ کا ثاقب صاحب کہ اس پر آپ نے جو ہے وہ بات کی, آپ یہ ٹاپک جو ہے وہ لے کر آئے. آپ پہ کیا بڑے عرصے سے ٹائم سے جو ہے اس پہ بات ہو رہی ہے, ہم نے بھی اس پہ پروگرام کیا ہے. اسی کے ساتھ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ ابھی پروگرام کا وقت جو ہے وہ بالکل ختم ہونے کو ہے, اور جاتے جاتے صرف اتنا ہی کہوں گی کہ مجھے, میری پوری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ایک کام ہے, ایک اہم فریضہ ہے جو ہم یہاں بیٹھ کے سر انجام دیتے ہیں. جو اچھی چیز ہوتی ہے اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں, جہاں کچھ برائی ہو رہی ہوتی ہے اس کو پرومیننٹ کرتے ہیں, اور ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان چیزوں کو دور کیا جائے تاکہ ہمارے معاملات جو ہے وہ ٹھیک ہوں. تو اس میں آپ بھی ہمارا حصہ بن سکتے ہیں. اگر آپ کے بھی ارد گرد کوئی ایسی شکایت ہے جو اعلیٰ حکام تک نہیں جا رہی ہے, تو آپ ہمیں لکھ بھی سکتے ہیں, ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. گڈ مارننگ کوہ نور ایک ایسا پروگرام ہے جو آپ کو سوشل میڈیا پہ مل جائے گا, اور اگر آپ میرے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ جو ہے وہ کچھ لکھنا چاہتے ہیں وہاں بھی لکھ سکتے ہیں. ڈاکٹر نبیہہ علی خان, آپ جہاں بھی لکھیں گے آپ کو میرے سوشل میڈیا اکاؤنٹس مل جائیں گے. لیکن میں کہیں بھی کسی سے بات نہیں کرتی ہوں, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں, میرے کافی فیک اکاؤنٹس بھی ہیں. تو یہ احتیاط رکھیے گا کہ میں صرف اور صرف جو ہے وہ واٹس ایپ پہ ہوں اور کہیں نہیں ہوں. تو یہ چیز جو ہے وہ ہائی لائٹ نہ ہو کہ جی کل کو ڈاکٹر نبیہہ سے بات ہو رہی تھی. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا, کل پھر انشاءاللہ نئی صبح نئے آغاز نئے انداز کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.